अगर किसी मेले में किसी का बच्चा गुम हो जाए तो बच्चे से कहीं ज्यादा उसकी माँ तड़पती है उसके लिए। अल्लाह भी बड़ा तड़पता है अपने बंदों के लिए, क्योंकि हम इस दुनिया के मेले में गुम हुए हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी साथियों, मैं हूँ सैयदा हिना खातून और आज एक नए टॉपिक के साथ मैं आपके पास हाजिर हुई हूँ। जिंदगी हमें बहुत कुछ सिखाती है, बड़ों से भी और बच्चों से भी। हर वो शख्स जिससे हम कुछ सीख जाएं वो हमारा उस्ताद है और हम उसके तालिब इल्म हैं। मैंने एक तहरीर पढ़ी थी जिसमें एक बच्चे की छोटी सी बात थी, लेकिन वो मेरे दिल पे बड़ी असर करी। उस बच्चे के पास जूते नहीं होते और वो अल्लाह से दुआ करता है कि अल्लाह ताला मुझे नए जूते दे। अगले रोज एक अनजान शख्स नए जूते की जोड़ी लेकर उसके लिए आता है और उसे देता है। वो बच्चा बड़ा ही खुश होता है और खुशी में कहता है कि आप अल्लाह हैं? तो वो शख्स कहता है कि नहीं बेटा, मैं अल्लाह नहीं हूँ। अच्छा, तो फिर आप अल्लाह के दोस्त होंगे। ये बात बड़ी गहरी है उस बच्चे की कि अल्लाह का दोस्त बनना इतना आसान है। हम तो यही समझते हैं कि जो बहुत नेक लोग होते हैं, जो बहुत इबादत गुजार होते हैं, तहज्जुद गुजार होते हैं, तस्बीहात पढ़ते रहते हैं, कुरान पाक पढ़ते रहते हैं, कि वो अल्लाह के दोस्त होते हैं। एक आम बंदा भी अल्लाह का दोस्त बन सकता है अगर उसके पास इबादत की डिग्रियां नहीं है तो। एक आम शख्स भी क्या अल्लाह का दोस्त बन सकता है? बिल्कुल। हमारे इर्द गिर्द बहुत से ऐसे लोग मिल जाएंगे जो अल्लाह के बहुत गहरे दोस्त होते हैं, जो बज़ाहिर नहीं लगते हमें, लेकिन वो अंदर से अल्लाह के बड़े गहरे दोस्त होते हैं। उनका तवक्कल बड़ा मजबूत होता है अल्लाह के ऊपर। अगर किसी मेले में किसी का बच्चा गुम हो जाए तो बच्चे से कहीं ज्यादा उसकी माँ तड़पती है उसके लिए। अल्लाह भी बड़ा तड़पता है अपने बंदों के लिए, क्योंकि हम इस दुनिया के मेले में गुम हुए हैं। हमें होश ही नहीं है और फिर अचानक उस बच्चे को उसकी माँ से कोई मिलाने ले जाता है कि लीजिए आपका बेटा मिल गया, फला जगह खड़ा रो रहा था। और उस माँ की खुशी का क्या आलम होगा जिसका गुम हुआ बच्चा उसे मिल जाए। ऐसे ही जब हम इंसान अल्लाह से तौबा करते हैं अपने गुनाहों पे और फिर अल्लाह की तरफ राग़िब होते हैं तो अल्लाह बेइंतहा खुश होता है अपने बंदे से, क्योंकि वो बिछड़ा हुआ बच्चा तो एक माँ के लिए इंतहाई मुसरत का बाइस बनता है। और अल्लाह तो 70 माओ से ज्यादा चाहने वाला रब है, उसकी खुशी की क्या इंतहा होगी जब उसका बंदा उसके पास आए। अब वो जो शख्स एक किसी बच्चे को हाथ पकड़ के माँ से मिलाने ले आता है वो भी तो अल्लाह का दोस्त होगा ना। तो ठीक इसी तरह हर वो शख्स जो आपको अल्लाह से जोड़ दे वो अल्लाह का दोस्त है। जो आपको अल्लाह की तरफ राग़िब कर दे, जिसकी बात आपको मुतासिर कर जाए, जिसकी बात आपके दिल में उतर जाए और अल्लाह की मोहब्बत आपके दिल में जगा दे, हर वो शख्स अल्लाह का दोस्त है। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या हमें दुआ करा लेनी चाहिए या हमें खुद दुआ करनी चाहिए। इंसान के ताल्लुक जो है अल्लाह से वो मुख्तलिफ नौइयत के हैं। अल्लाह तो एक है, लेकिन हर शख्स का ताल्लुक अल्लाह ताला से अलग है। किसी का कम, किसी का ज्यादा। ये सिर्फ तवक्कल की बुनियाद पे होता है। कोई लोग ऐसे होते हैं जो कहते हैं कि हमारे साथ ही ऐसा क्यों होता है, या हमें ये नुकसान क्यों पहुंच गया, हमारी ये चीज क्यों खराब हो गई, हमारा बच्चा क्यों बीमार हो गया, हमारा रोजगार क्यों छूट गया। वो बहुत इबादत करने वाले होते हैं, मगर जब कोई परेशानी आती है तो उनका सारा तवक्कल ढेर हो जाता है। तब कहाँ चली जाती है वो इबादत। अल्लाह की नेमतों पे जो वो अता कर रहा है हम उस पर राजी क्यों नहीं होते कि जो उसने दिया है वही सबसे बेहतरीन है इस वक्त हमारे लिए। अगर उसने कुछ ले लिया है तो वो भी बेहतरीन है। हम उस बेहतरीन वक्त से गुजरने के बाद जब हम किसी तकलीफ दे वक्त में आते हैं तो हम उस अच्छे वक्त को क्यों नहीं याद करते कि उस वक्त भी तो वही अल्लाह था ना जो हमें ये सब कुछ दे रहा था। अगर आज उसने ले लिया तो वो कल दोबारा देने पे कादिर है, वो फिर दे देगा। लेकिन तमाम इबादत गुजार, नमाज पढ़ने वाले, जिक्र अस्कार करने वाले तकलीफ पे ऐसे बिलबिला उठते हैं कि उन्हें फौरन वो सारा तवक्कल खत्म होता नजर आता है कि हमारे साथ ऐसा क्यों हुआ। एक इतना सा ये जुमला आपको कहां से कहां ले आता है, ये सोचने की बात है। एक छोटी सी बात, क्या हम किसी से दुआ करा सकते हैं? बिल्कुल करा सकते हैं। पहले मुझे ये बात समझ नहीं आती थी। मैं अल्लाह ताला से कहती थी इंसान का तो अपना ताल्लुक खुद होना चाहिए ना मजबूत, लेकिन हर शख्स का अपने अल्लाह से अलग ताल्लुक है। मैं ये नहीं कह सकती कि मेरा, जैसे मैं ये बोलूं कि मेरा अल्लाह, तो वो मेरा अल्लाह है, क्योंकि मेरा जो तवक्कल होगा वो मैंने अपना बना रखा है। जो आपका तवक्कल है आपका मुझसे भी ज्यादा हो सकता है, किसी तीसरे का आपसे भी ज्यादा हो सकता है और चौथे का उससे भी कहीं ज्यादा हो सकता है। ये सारी बात
اپنے تعلق کی، جو ہم نے اپنے اللہ سے تعلق بنایا ہے وہی اصل میں ہمارا توکل ہے. جتنا وہ مضبوط ہوتا جائے گا اتنا ہی ہمارا تعلق اللہ کے قریب ہوتا چلا جائے گا. ایک چھوٹی سی بات، آپ لوگ، میری بیٹی اور میرے دونوں نواسے گھر آئے ہوئے تھے اور میں ان لوگوں کو بہت سارے میں نے ایپل کاٹ کے دیا اور میں کھانا بھی تیار کر رہی تھی کہ بس اب ان لوگوں کو کھانا کھلانا ہے. اب ہوتا یہ کہ وہ بچے کھانے کے بعد اور مانگنے لگتے ہیں. میری بیٹی مجھے کہتی ہے کہ مما اور ایپل کاٹ دیں، تو میں اسے کہتی ہوں کہ نہیں بیٹا، مجھے کھانا کھلانا ہے، بچے چلے جائیں گے بھوکے چلے جائیں گے، صرف ایپل نہیں کھلانا ہے، مجھے کھانا کھلا کے بھیجنا ہے ان لوگوں کو. کھانا کھا لو گی تو جتنے بولو گی میں دے دوں گی کاٹ کے. کہنے کو تو ایک چھوٹی سی عام سی بات ہے. اتنے میں میرا چھوٹا والا نواسا وہ اتنی بڑی پلیٹ جو اس کے اپنے سائز سے بھی بڑی تھی وہ لے کر آتا ہے. اسے کچھ بھی کہنا نہیں آتا اماں کے علاوہ، اور آ کے مجھے کہتا ہے ماں ماں، اور ایپل کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ مجھے کاٹ کے دے دیں. اور میں بغیر سوچے سمجھے کہ انہوں نے بھی کھانا کھانا ہے یا انہوں نے جانا ہے یا وہ اب کھائیں گے نہیں، کچھ بھی سوچے سمجھے بغیر میں نے بہت سارے ایپل کاٹے اور پلیٹ میں بھر کے دے دیے. اب میری بیٹی اور میرا بڑا نواسا اچھلنے لگے خوشی سے اور کہہ رہے ہیں کہ دیکھا ہمارا پلان کامیاب ہو گیا. تو میں نے اپنی بیٹی سے پوچھا کہ کیسا پلان؟ تو وہ مجھے کیا کہتی ہے، وہ 6 سال کی تھی، وہ مجھے کہتی ہے کہ یہ آپ کو بہت پیارا ہے نا، مجھے پتا تھا آپ اسے منع نہیں کریں. آپ یقین کریں یہ بہت معمولی سی بات ہے جو میں آپ کو بتا رہی ہوں. آپ کہیں گی کہ اس میں کیا بات ہے ایسی، لیکن اگر ہم غور کریں تو مجھے بہت رونا آیا اس بات پہ کہ کیا اللہ تعالیٰ اپنے نیک بندوں کی دعائیں رد کرتا ہے؟ جب ہم اپنے اعمال پہ ہمیں اعتبار نہیں رہتا کہ ہاں ہمارے اعمال اس قابل نہیں ہیں کہ وہ اللہ کے یہاں بلند درجہ پا لیں. کہنے کو تو اس بچی کی ایک چھوٹی سی بات تھی کہ وہ آپ کو پیارا ہے نا اس لیے آپ اسے منع نہیں کر پائیں گے. یہ بات بڑی گہری تھی. جو اللہ کے پیارے بندے ہوتے ہیں، جو اللہ کے نیک بندے ہوتے ہیں، ان کو اللہ تعالیٰ رد نہیں کرتا، ان کی دعاؤں کو رد نہیں کرتا. بالکل آپ اپنا تعلق اللہ سے بہت مضبوط بنائیں. آپ خود اللہ پاک سے دعا کیا کریں اپنے ہر کام کے لیے، اپنے ہر مسئلے کے لیے اللہ کے آگے خود رجوع کریں. لیکن جب کبھی آپ کو لگے کہ میرے بس سے باہر ہو گئی یا اب مجھے کسی کی ضرورت ہے کہ کوئی میری مدد کر دے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے. آپ ویسے بھی تو کسی کی مدد کے لیے کسی کے پاس جا سکتے ہیں نا. ہم کسی سے قرضہ بھی لے لیتے ہیں، ہم کسی ہاسپٹل میں یا ادھر ادھر کہیں اللہ نہ کرے کسی کا ایکسیڈنٹ ہو جائے تب بھی تو مدد تو کوئی آ جاتا ہے نا. کسی بھی صورت میں انسان کی مدد ہو جاتی. پھر کیا دعا کرانا ہی غلط ہے کہ ہم کسی سے دعا نہیں کرا سکتے؟ جنہیں آپ سمجھے کہ وہ زندہ ہیں آپ ان سے ضرور دعا کرائیے. جب آپ کو لگے کہ میری دعائیں شاید اس لیے پوری نہیں ہو رہی ہوں کہ میرے اعمال اس قابل نہیں، تو کسی سے دعا کرانے میں کوئی حرج نہیں، کیونکہ وہ اللہ کے دوست ہوتے ہیں اور جو اللہ کے دوست ہوتے ہیں اللہ ان کی کبھی رد نہیں کرتا. وہ بنا سوچے سمجھے کہ دینے والے شخص کے لیے یہ نقصان دہ ہے یا فائدے مند ہے، وہ کچھ نہیں دیکھتا، بس وہ اپنے دوست کے پھیلے ہوئے ہاتھ دیکھتا ہے اور وہ اسے پورا کر دیتا ہے. آج اسی بات کے ساتھ میں اپنی بات کا اختتام کر رہی ہوں اور آخر میں جاتے جاتے میری آپ سب کے لیے دعا، اللہ تعالیٰ آپ سب سے بہت راضی ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.